अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम तारीफ़ें रब्बिल आलमीन की जिसने हमें ज़िंदगी जैसी नेमत अता की। दोस्तों हम सब इंसान कोई न कोई रिलेशनशिप रखते हैं, लेकिन जो भी रिलेशनशिप हो ना, आपको पता है क्या स्टेटस होना चाहिए इसका? इट शुड बी ऑलवेज ऑनेस्ट। शादीशुदा जोड़ों में के अंदर भी, दोस्तों के साथ भी, वर्किंग रिलेशनशिप में जो जहाँ जहाँ जैसी हमारे रिलेशनशिप है, एसोसिएशन है, हमें कोशिश करनी चाहिए, अपने साथ वादा करना चाहिए कि मैं इस ताल्लुक में ऑनेस्ट रहूँगा। तभी हमें रिश्तों में, एनवायरनमेंट के अंदर, माशरे के अंदर हमें भी बेहतरीन रिलेशन मिलेंगे। बेहतरीन दोस्त जिसको वफादार कहते हैं, ख्याल रखने वाला, वेल विशिंग। अगर हम इज़दवाजी ज़िंदगी में देखें तो बेहतरीन पार्टनर, साथ देने वाला, हर हाल में खुश रहने वाला, शुक्रगुजार, भरोसे वाला। क्योंकि ऑनेस्ट रिलेशन का मतलब ही पहले ये आप समझ लें कि इसमें ताल्लुक में भरोसा है, एतमाद है कि सामने वाला मुझे चीट नहीं करेगा, फ्रॉड नहीं करेगा, धोखा नहीं देगा, जानबूझकर गलत बयानी नहीं करेगा और न ही कहीं पर मुझे ऐसे मुश्किल में छोड़ के जाएगा जो उसके इल्म में थी। दोस्तों, ऑनेस्ट रिलेशनशिप हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इससे न सिर्फ हम अपनी ज़िंदगी बेहतर गुजारते हैं, बल्कि समाज में एक बेहतरीन माहौल पैदा करके देते हैं। क्योंकि हमने समाज में रहना होता है, इस समाज में हमारे सारे काम हो रहते हैं। आप किसी शॉप से चीज़ खरीद करते हो तो वो शॉपकीपर देख रहा होता है कि ये मेरा कस्टमर कैसा है। अगर देखें उसके हिसाब में उससे गलती हो गई है अमाउंट रिसीव करने में, तो गलती ये हुई है कि उसने आपसे ज़्यादा पैसे आगे से किसी चीज़ की कीमत थी 1000 रुपया और आपने ऐसे पैसे दिए कि 1100 आ गए, तो आखिर में 100 रुपया आपको वापस करेगा एज ए सेलर। एज ए बायर अगर आपने देखा कि उसने मुझे रिटर्न करने थे 200 रुपये, लेकिन उसने मुझे 300 रुपये रिटर्न किए हुए हैं बकाया में, तो आपने 100 रुपया उसके वापस करना है। ये मुआशरे में, लेन देन में हमारे लिए लाजमी है। इसी तरह से कोई, आप जब हिसाब कर रहे हो किसी के साथ, उसमें कोई माइनस प्लस हो रहा है ना, और उसके बाद आपको पता चल गया कि इसमें गलती हो गई है, अपनी तरफ से हुई है, आप फौरी तौर पर करेक्ट करेंगे। और अगर उसने महसूस कर लिया सामने वाले ने, तो वो सामने वाला फौरी तौर पर करेक्ट करेगा। ये होती है रिलेशनशिप की सच्चाई। इसी तरह से आप देख रहे हैं कि आप कोई स्टेटमेंट दे रहे हो, तो जो आपके इल्म में सही इल्म है, सही खबर है ना, उसका बयान करना, ये सच्चाई है। आप ज़्यादा नहीं जानते, इसका कसूर नहीं होता, लेकिन आप जो जानते हैं ना, वो आप सही फेयर बता रहे होते हो। ये हमारे लिए लाजमी है। दूसरी बात ये होती है कि आप अपनी जो मिस्टेक कर रहे हो ना, कोई गलती हो गई है, तो गलती आपने जानबूझ कर नहीं की है, किसी को नुकसान देने के लिए या उससे गलत फ़ायदा उठाने के लिए या कोई गलत गैर कानूनी काम करने के लिए, बल्कि आपसे अनजाने में मिस्टेक हो गई है। ये मिस्टेक भी ऑनेस्ट मिस्टेक होती है, और जैसे ही ये इंसान के इल्म में आती है, तो इंसान फौरी तौर पर उसको करेक्ट कर लेता है, माजरत भी कर लेगा, सॉरी भी कर लेगा और उसका मदावा भी करने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसने जानबूझकर वो मिस्टेक नहीं की, गलती से हो गई, चीज़ गलत समझ में आ गई, गलती लग गई। इसी तरह से हम रिलेशन में, ऑनेस्ट रिलेशनशिप हमारे लाजमी है, और हम कोशिश करें कि अगर हम वालदेन के तौर पर हैं तो अपने बच्चों के अंदर ये चीज़ डालें कि बेटा याद रखना, तुमने सही बात कहनी है, सही स्टेटमेंट देनी है, और दूसरे के लिए आपने अपने जहन में गलत नहीं रखना, ना गलत सोचना है, गलत ख्याल रखना है। इसी तरह से आपने जो पैसा कमाना है ना, वो भी फेयर अंदाज में कमाना है। गलत अंदाज से आज के 10 लाख रुपए तुम्हें सही अंदाज से, फेयर अंदाज में 1 लाख कमाना, वो 1 लाख कमाना 10 लाख कमाने से बेहतर है। ये हमने समझना है, खुद भी, अपने बच्चों को भी समझाना है, अपने वर्कर को भी समझाना है। अगर मेरा वर्कर है, सेल्समैन है, काम करता है मेरे शॉप के ऊपर, मेरे बिजनेस में सेलिंग पॉइंट पे है, उसको अगर अपनी प्रोडक्ट में, अपने आइटम में कोई नुक्स है, वो बायर को ज़रूर बताए। उसके बाद अगर बायर खरीद करना चाहे तो उसकी बायर की विश है, लेकिन सेलर जो है ना, ये कोशिश करे कि उसका नुक्स बता दे, क्योंकि कल आपने भी जाकर जो है ना कोई चीज़ बाय करनी है। अगर मुआशरे के अंदर
یہ بہتر ورکنگ رہے گی سیلنگ کی، پرچیز کی، تو میرے خیال میں ہمیں ہر جگہ پر ہم سب کو بہترین انوائرمنٹ ملے گی پرچیز کرنے کے لیے۔ ایک آپ نے قول ضرور سنا ہوگا، واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ، جس کو عموماً ہم کہتے ہیں جیسے بو گے ویسے کاٹو گے، یا جیسی کرنی ویسی بہنی۔ دوستو یہ کہاوت جو ہے نا آپ سچ پائیں گے، بہت پرانی کہاوت ہے، تمام زبانوں میں یہ استعمال ہوتی ہے۔ تو چاہے یہ آپ کا اپنے گھر میں سے تعلق ہے، لائف پارٹنر کے ساتھ، والدین کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، دفتر میں ماتحتوں کے ساتھ، کلی کے ساتھ، سینئر کے ساتھ، یا ایون انجانے انسان کے ساتھ۔ دیکھیں جب ٹرانزیکشن ہو رہی نا، آپ یہ دیکھا کرو کہ میں جو ٹرانزیکشن کر رہا ہوں نا، سامنے والا ہو سکتا ہو انجان ہے، اس کے علم میں نہیں ہے، لیکن آپ جانتے ہیں، تو اس لیے جب آپ جانتے ہیں تو آپ کے اوپر لازم ہے کہ آپ صحیح قدم اٹھائیں، صحیح بات کریں، کیونکہ ہر انسان اپنے عمل کا ذمہ وار ہے۔ اس شخص کو غلط چیز اس نے پرچیز کر لی نا، اسے علم میں نہیں تھا، لیکن جس نے سیل کی ہے نا غلط چیز، اس کے علم میں تھا یہ چیز غلط ہے، تو اس غلط کا ذمہ وار وہ شخص ہے جس نے بیچی ہے۔ تو آؤ ہم اپنے اندر بہترین ورکنگ ریلیشن شپ پیدا کرنے کے لیے، لیونگ ریلیشن شپ کے لیے، کاروبار کے اندر آنیسٹ ریلیشن شپ ڈیولپ کریں، صحیح بات سے آگے بڑھیں۔ ہمارا معاشرہ ہے، ہمارے لوگ ہیں، آپ کے تعلق میں دیکھیں گے کہیں پر آپ اگر بزنس کرتے ہو نا، آپ کا اپنا دوست بھی آ جائے گا، قریبی رشتے دار بھی آ جائے گا، پڑوسی بھی آ جائے گا، یا دوست کی معرفت کوئی آ گیا، تو آپ دیکھو اس کا مطلب ہے کہ اگر میں غلط طریقے سے چلتا ہوں نا، میں نے سب لوگوں کو ساتھ جو ہے نا غلط طریقہ اختیار کیا، چیٹ کیا، فراڈ کیا۔ ظاہراً میں آپ کو پیسے زیادہ مل گئے، لیکن بات یاد رکھنا یہ پیسے زیادہ جو ہے نا آپ کو فائدہ نہیں کریں گے، نقصان ہوگا اس کا، دنیا کے حساب سے بھی اور آخرت کے حساب سے بھی۔ لیکن اگر صحیح چلتے ہیں نا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کا اجر کرتا ہے ایز اے گڈ ہیومن بھی۔ اور جہاں تک مسلمان کی بات ہوتی ہے نا، میں نے یہ دیکھا ہوا ہے کہ مسلمان انسانیت کی کلائمیکس پر ہے، یعنی انسان کا معراج جو ہے نا وہ لیول ہے مسلمان ہونا، چاہے سامنے مسلمان ہے میرے یا دوسرا انسان ہے، لیکن میں نے اس بات کو ذہن میں رکھنا ہے کہ میری ان کے ساتھ لین دین، ریلیشن شپ، بات چیت، وعدہ بالکل سچ ہے، میں وعدہ کر رہا ہوں۔ میرے رسول کا قول ہے اور بڑا اچھا ہے، مجھے بڑا اچھا اس نے فائدہ دیا کہ دیکھو وعدہ کرنے میں احتیاط کرو، اگر تم کر سکتے ہو تو بالکل وعدہ کرو، اگر تم وہ کام نہیں کر سکتے ہو تو کسی کو خوش کرنے کے لیے وعدہ نہ کرو، کیونکہ وعدہ کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا، تو تمہارے اندر میں جب چیز تھی کہ تم یہ نہیں کرو گے تو تم نے جھوٹ بولا، فراڈ کیا، تو یہ آنیسٹ ریلیشن شپ کے خلاف ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی بات ہمارے سب لوگوں کے لیے بڑی فائدہ مند رہے گی۔ ہمارا معاشرہ ہے، ہم نے اس میں رہنا ہے، ہم نے اس کے اندر خوشیوں جیسی زندگی گزارنی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس کو فالو کریں گے اور اگلے ویڈیو تک میرا انتظار کریں گے۔